मुझे भी अपने सीने से खताएं बख्शवा कर आ रहा हूं मैं मदीने से। क्या इनकार ये कहकर जहन्नम ने जलाने से, क्या इनकार ये कहकर जहन्नम ने जलाने से, मदीने की महक आती है मुजरिम के पसीने से। और मुझे इतना यकीन है निस्बत आले पैगंबर पर, इस मजलिस के मीर मैं कदा सैयद करीम सरवाए सुन्नत हुजूर मुईन मिल्लत है। मुझे इतना यकीन है निस्बत आले पैगंबर पर, कहीं भी लोग दफना दे उठूंगा मैं मदीने से। और दुआएं करते हैं तुझसे तेरे नबी के गुलाम, सुकून दिल का निगाहों में चैन पैदा कर। चली है फिर मेरे मालिक यजीदियत की हवा, मेरे कबीले में कोई हुसैन पैदा कर। फरजाने हंसने जिस पे वो दीवाना नहीं हूँ, पीकर जो बहक जाए वो मस्ताना नहीं हूँ। है फर्ते अलम में भी मुझे जब्त की कुव्वत, जो भर के झलक जाए वो पैमाना नहीं हूँ। सौदाए जमाने में खसारे का नहीं है, ईमान की दौलत से मैं बेगाना नहीं हूँ। मैं शाही पे अनवारे हकीकी हूँ सरापा, जो शम्मा पे जल जाए वो परवाना नहीं। दारुल नईमुल इस्लाम एक अबकरी शख्सियत जिसे सैयदी सरकार सदुल फाजिल अलैहि रहमतो रिजवान कहा जाता है। मम्माता अला हुब्बे आले मोहम्मदिन माता शहीदा, मेरे नबी फरमाते हैं जो मेरी औलाद से मोहब्बत करके मरेगा वो शहीद होकर के मरेगा। मम्माता अला बुग़्ज़े आले मोहम्मदिन माता काफिरा, ये तहदीद की हदीस है, जो मेरी औलाद से बगावत करके मरेगा वो काफिर होकर के मरेगा। ये रुतबे बुलंद मिला जिसको मिल गया, हर मुद्दई के वास्ते तारो रसम कहा। वक्त की किल्लत दामनगीर है, जमात अहले सुन्नत के मुमताज अदीब व खतीब हज़रत अल्लामा नूर मोहम्मद साहब क़िबला नईमी का हुक्म हुआ, थोड़ी देर में हाजिर खिदमत हुआ। ये उलमाए अहले सुन्नत हैं, इनके रुख़े ज़ेबा की ज़ियारत कीजिए। ये वो लोग हैं जिनके सदक़े में आपके बच्चों को इस्लाम का कलमा नसीब होता है। ये वो लोग हैं जब अपना इल्म सीना मुंतकिल करते हैं तो आपके घरों में कुरान के तिलावत की बहार आया करती है। ये वो लोग हैं जिनके लिए समंदर की मछलियां दुआएं करती हैं। ये वो लोग हैं जिनके लिए जमीन की चींटियां भी दुआएं किया करती हैं। वक्त की किल्लत, मैं मज़ामीन को कतई फैला करके कोई लंबी चौड़ी गुफ्तगू नहीं करना चाहता। मैं यहाँ पर कोई मौलाना और आलिम बन करके नहीं आया, मुसलमानों का गुलाम और खादिम बन करके आया। इंतहाई कामयाबियों से हमकिनार होने वाला ये जलसा है। हजरात, वो जलसा सिल्वर जुबली नहीं बल्कि गोल्डन जुबली होता है, जिस जलसे में आले रसूल की आमद हो जाया करती है। मुसलमानों, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आप चाहने वाले हो, नबी रहमत से मोहब्बत करने वाले हो, लेकिन आज हालात का तकाजा ये है। कहा यह जा रहा था 2022 तक भारत से मुसलमानों का खात्मा कर दिया जाएगा, इस्लाम मुक्त भारत बना दिया जाएगा। आज छिपकलियां भी मगर बनने की कोशिश कर रही है। आज मेढकियों को भी जुकाम आने लगा है। बताने का मकसद ये है, सरकार गरीब नवाज जब भारत की सरजमीन पर आए, हजरत मीर अब्दुल वाहिद बिलगिरामी रहमतुल्लाह ताला अलैह सबए सनाबिल शरीफ में नकल फरमाते हैं, तो सरकार गरीब नवाज जब भारत में आए थे तो 6 मुसलमानों के साथ आए थे। उस वक्त पृथ्वीराज के पास 6 लाख आर्मी थी। ऐ मुसलमानों, जब 6 लाख मिलकर 6 को ना भगा सके तो 36 करोड़ को भगाना तुम्हारा आसान काम नहीं है। करना शिकार शेरों ने क्या बंद कर दिया, कुत्ते समझ रहे हैं कि जंगल इन्हीं का है। ऐ मुसलमानों, मुसलमानों, अगर मोहब्बत का तकाजा है तो जरा बोलिए सुभान अल्लाह। राहों के सामने आले रसूल के रुखे ज़ेबा की ज़ियारत कीजिए। हजरात, मैं तेरी बज़्म में किस किस से दुश्मनी लेता, लिखा था नाम तेरा बेशुमार चेहरों पर। हजरात, मोहब्बत की नहीं जाती, मोहब्बत हो ही जाती है। ये शोला खुद भड़कता है, भड़काया नहीं जाता। हजरात, ये जलसा मसलके आला हजरत का तर्जमान बनकर के गुजर रहा है। बताने का मकसद ये है, यही भारत की सरजमीन है
جب ایک ایمرجنسی قانون نافذ ہوا تھا، آج صاحب بہادر نے بھی ایک بل پاس کیا ہے جس پر قرآن پر اٹیک کیا گیا ہے، قرآن کی عظمتوں پہ انگلی اٹھائی گئی ہے، قرآن کے خلاف انگلی اٹھانے کی ناپاک جسارت کی گئی ہے۔ مگر یاد کر لو، ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ حضرات اسی طرح وہ زمانہ یاد کرو جو دور سرکار مفتی اعظم ہند کا دور تھا، وہ مفتی اعظم ہند جنہیں شبیہ غوث اعظم کہا جاتا تھا، ان کے رخ زیبا کو دیکھ کر بریلی کا بنیا کلمہ پڑھ کر کے مسلمان ہو گیا تھا اور پکار اٹھا تھا، جب بریلی کے عبد المصطفیٰ کے حسن کا یہ عالم ہے تو مدینے والے سرکار کے حسن کا عالم کیا ہوگا۔ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا۔ پتا چل گیا ہے کہ پرمیشن ختم ہو چکا ہے۔ آپ گھبرائے نہیں، ہم الٹتے نہیں بے جان کتابوں کے ورق، ہم وہ پڑھتے ہیں جو چہروں پہ لکھا ہوتا ہے۔ اگر طوفان میں کشتی ہو تو بن سکتی ہے تدبیر ہے، مگر کشتی میں طوفان ہو تو کیا الزام طوفان کا۔ بتانے کا مقصد یہ ہے، جب بھارت کی سرزمین پر ایمرجنسی کو نافذ کیا گیا تھا، وہ بوڑھے آج بھی زندہ ہے جنہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے جنگل کا سہارا لیا تھا، جنہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کنویں کا سہارا لیا تھا، بند کمروں کا سہارا لیا تھا۔ ایمرجنسی کا قانون کیا تھا؟ جب بھارت کے مسلمانوں پہ نس بندی کو کمپلسری کر دیا گیا تھا، اے لوگوں، اس زمانے میں تعلم دیوبند کے مولویوں نے بھی نس بندی کو جائز قرار دے دیا تھا، ندوہ کا کانا دجال بھی نس بندی کو جائز قرار دے دیا تھا۔ تب بریلی کے کچھار کا ایک شعر تھا جسے مفتی اعظم ہند کہا جاتا ہے، تو مفتی اعظم ہند کا قلم چلتا ہے، تحریر فرماتے ہیں نس بندی حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے۔ یہ آواز جب ایوان پاطل سے ٹکراتی ہے تو ہر زمانے میں ذاکر نائک جیسے کتے پیدا ہوئے ہیں، دوڑ کر کے بریلی گئے اور کہنے لگے مولانا اپنا فتویٰ واپس لے لو۔ تو مفتی اعظم ہند کے تیور نے کہا تھا یہ بریلی ہے، یہاں فتویٰ نہیں واپس دیا جاتا ہے، ضرورت پڑتی ہے تو حکومت۔ اے نبی سے پیار کرنے والوں، نبی سے عشق کرنے والوں، حضرات وقت کی قلت دامنگیر ہے، چونکہ یہ ادارہ حضور صدر الفاضل کے نام سے منسوب ہے۔ چھوٹا سا واقعہ بتا کر اپنی باتوں کو ختم کرنا چاہوں گا۔ وہ صدر الفاضل سید نعیم الدین مراد آبادی علیہ الرحمہ جنہیں کہا جاتا ہے، سدھی سنگٹن سے جنہوں نے مقابلہ کیا تھا اور طوفان بدتمیزی کا خاتمہ اگر کیا تھا تو صدر الفاضل نے کیا تھا۔ وہ دور یاد کرو، اس زمانے کو یاد کرو جب متھرا کا ایک پنڈت حضرت صدر الفاضل سے ٹکرا گیا تھا اور کہنے لگا تھا مولانا تم مجھ سے کیا مناظرہ کرو گے؟ ارے تمہارے نبی پر نازل ہونے والے قرآن کو 18 پارہ ہم نے اپنے سینے میں محفوظ کر لیا ہے۔ تو صدر الفاضل نے کہا تھا تب تو مناظرہ میں جیت گیا۔ کہا کیسے جیت گئے؟ کہا یہ میرے قرآن کا معجزہ ہے جو کفر کی چھاتی پہ چڑھ کر کے قرآن بول رہا ہے۔ اے قول محمد قول خدا، قرآن نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ رضا کا شعر ہوں، مجھ سے گھرانا نہیں جاتا، جو لہجہ نرم بھی کر دوں تو جھجلانا نہیں جاتا۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔